नहायत ही शरीफ वज़ीर आला परवेज़ इलाही के ड्राइवर और गन मैन से किस नौइयत की शराब बरामद हुई। इमरान खान को अब इस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा अदलिया से उम्मीदें उन्होंने लगा लीं। मरीम नवाज शरीफ साहब को दोबारा लॉन्च किया गया, लेकिन अवाम क्यों नहीं वहाँ पहुँचे। मरीम नवाज शरीफ की जरहाना पॉलिसियाँ शहबाज शरीफ के लिए मुश्किलात बन गईं। बुशरा बेबी इमरान खान साहब के लिए हलाल थी या हराम थी। एक मुफ्ती साहब हैं सईद साहब, उनका एक बड़ा इंकशाफ सामने आया। शहबाज शरीफ की हुकूमत में भी रिकॉर्ड करप्शन, इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। पाकिस्तानी सियासत भी एक अजीब मंतक है। आधा सच हम बयान करते हैं, पूरा करने की कोशिश करें तो वो कह नहीं सकते। अवाम को समझ नहीं आती, और ये पाकिस्तानी सियासत ना सिर्फ एक गोरख धंधा है बल्कि एक सर दर्द बन चुका हुआ है। कई बार हम भी बदज़न होते हैं इस निज़ाम के ऊपर, इस सियासत के ऊपर। इसको सियासत ने मकारी और खिलवाड़ कहना चाहिए, कैसे बात करें, मगर करना पड़ती है। कोशिश करते हैं कि चीज़ों को अच्छे से बयान किया जा सके। इस्लामाबाद के थाना सेक्रेटेरिएट की हदूद में पुलिस की कार्रवाई और शराब की बोतलें जो थी वो बरामद हुई और 2 मुलज़मान गिरफ्तार भी हो गए। पुलिस ने गुजरात से तल्लुक़ रखने वाले दोनों मुलज़मान मोहम्मद अजमल मोहम्मद ज़मान को गिरफ्तार किया। मोहम्मद अजमल मोहम्मद ज़मान पंजाब की अहम शख्सियत परवेज़ इलाही के गनमैन और ड्राइवर हैं। गिरफ्तार मुलज़मान ने अहम शख्सियत के लिए शराब ले जाने का बयान मजिस्ट्रेट को रिकॉर्ड भी करवा दिया। मैंने खुद वो वीडियो देखी। अहम शख्सियत के हुक्म पर लाहौर से पैसों भरा लफाफा पंजाब हाउस के मुलाजम फ़हीम मिर्ज़ा को देने और अल्कोहल की बोतलें लेने आए थे। दोनों मुलज़मान ने इंकशाफ किया कि परवेज़ इलाही को लड़कियां भी सप्लाई की जाती थी। अब देख लीजिए, किरदार कुशी है, हकीकत है, सदाकत है, झूठ है, क्या है। लेकिन इससे तो साबित होता है वो शबाब कबाब सब कुछ पसंद करते थे परवेज़ इलाही साहब। देखते हैं उनके हवाले से क्या इस बात की तरतीब आती है कि नहीं, लेकिन बातें सामने आ रही हैं। मुलज़मान रिकॉर्ड करवा रहे हैं अपने बयानात मजिस्ट्रेट के सामने, और ऊपर से इमरान खान साहब जो हैं उनकी अपनी बीवी हैं, वो दोनों मुसलमान हैं, उन्होंने शादी की, जिस मौलवी साहब ने निकाह पढ़ाया। मुफ्ती सईद साहब मैदान में आ टपकी और उन्होंने कहा कि नया मसला खड़ा कर दिया कि उनकी अपनी ही बीवी जो है वो उनके ऊपर हलाल है या हराम है। आप इमेजिन कीजिए कि मुफ्ती साहब को अब याद आई है। अगर हलाला या जो भी चीज़ है वो नहीं हुआ था तो आपने निकाह क्यों पढ़ाया। आपको पहले तो कोई आपसे पूछे, फिर जब हो गया तो जना से तो बेहतर है ना जो चीज़ें हो गई। अब आपको क्यों याद आई इसके ऊपर किरदार कुशी करने की। तो इस मुल्क के अंदर तो किसी की बीवी को, किसी के खामद को भी नहीं छोड़ा जाता कि ये इसके लिए हलाल थी या हराम थी। ये बैठे इनका बेंच, ये भी केस अदालत में लेके जाओ, अवाम के सामने लेके आओ और फिर फैसला करो कि ये सही कर रहा था इमरान खान या गलत कर रहा था। अब इस बात का सबूत कहाँ से लाओगे, ये हलाल है या हराम है, या निकाह हुआ था या नहीं हुआ था, या इद्दत पूरी हुई थी या नहीं हुई थी। तो ये मुर्दे गड़े उखाड़ने की क्या ज़रूरत पेश है। अगर है ही है तो फिर जाहिर है अगर कोई गुनाह किया है तो ले जाओ केस अदालत में, साबित कर दो। पहले ये तोशा खाना का चोर था, अब इसको जानी बना दो। क्योंकि उसने शादी की ना, वैसे कुछ करता रहता, याशी तो और चीज़ थी। तो हलाल को हराम और हराम को हलाल साबित करना यहाँ कौन सा मुश्किल काम है। मरीम नवाज शरीफ साहिबा आई हैं और सोशल मीडिया के ऊपर कहा जा रहा है कि लॉन्चिंग उनकी होनी थी और लोग उतने नहीं आए जितने के होने चाहिए थे, और लॉन्चिंग में जो है वो कमी पेशी रह गई। बिल्कुल हमने भी देखा, उस तादाद में लोग नहीं थे जिस तादाद में होने चाहिए थे। उज़्मा बुखारी जैसे लोग भी स्टेज तक ना पहुंच सके, और इस्तकबाल तगड़ा करना था। वज़ीर आला की उम्मीदवार हैं, लेकिन आगे जलसे जुलूस करेंगी, पता चल जाएगा अवाम किसके साथ हैं या नहीं है। लेकिन एक बात साबित है, इमरान खान जब निकलता है तो दुनिया बाहर आती है, अवाम का जमे गफीर आ जाता है, उसको गिरफ्तार करने की बात होती है, फिर भी अवाम बाहर जमा हो जाते हैं। तो देखते हैं किसके पास अवामी ताकत है। ये जब जलसे जुलूस के लिए निकलेंगे तो उसमें समझ आ जाएगी। इमरान खान को अब इस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा अदलिया के ऊपर जो है एतबार है और उनसे उम्मीदें जोड़ ली उन्होंने, जबकि इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। आप दानों को बुरा कहें या दानों को अच्छा कहें तो एक ही बात है।
یہ کہنا کہ اسٹیبلشمنٹ سے کم امیدیں ہیں اور عدلیہ سے زیادہ ہیں، لیکن کیوں ہیں جی؟ خان صاحب نے عدلیہ سے امیدیں لگا لی ہیں۔ عمران خان نے چیف جسٹس آف پاکستان کو اس سلسلے میں ایک باضابطہ خط لکھ دیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کو جو خط لکھا ہے، عمران خان نے چیف جسٹس سے آئینی حقوق کے تحفظ کی اپیل کی ہے۔ عمران خان نے عدلیہ سے زیادہ امیدیں قائم کر لی ہیں خط لکھنے کی صورت میں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی کچھ نہیں کر رہا تو خدا را جو آئین کا تحفظ ہے، اس آئینی تحفظ کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ وہ کیا ہے؟ ضمنی انتخابات پنجاب اور KPK کے انتخابات کروا دیے جائیں۔ ضمنی انتخابات تو 35 ہونے لگے ہیں، لیکن ان 35 انتخابات میں دیکھتے ہیں دھاندلی کر کے عمران خان کو ناکام، لاچار، مجبور، بے بس ثابت کیا جائے گا، یا کہ خان صاحب یہ سیٹیں جیت جائیں گے۔ اگر 35 میں سے 20 سیٹیں بھی وہ جیت گئے تو کامیابی ہوگی، اور اگر انہوں نے دیکھا کہ ان سیٹوں کے جیتنے کی صورت میں عمران مضبوط ہے، کمزور نہیں ہو رہا، تو پھر شاید KPK اور پنجاب اسمبلی کے انتخابات میں بھی تاخیر ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ معاشی ایمرجنسی کے نفاذ کے اوپر اس کو وجہ بنا کے کوئی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ، یا ہو سکتا ہے اسی حکومت کو توسیع دے دی جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر 35 سیٹوں میں عمران خان جیتنے میں زیادہ تر ناکام ہوئے، 5 سے 7 سیٹیں ان کو ملیں، تو اس چیز کو وجہ بنا کے وہ کہیں کہ دیکھیے ابھی ہم اس حکومت کو توسیع دیتے ہیں، اس حکومت کے اوپر عوام کا اعتبار ہے، لہٰذا اسی نظام کو لے کے آگے بڑھتے ہیں۔ تو پھر دیکھا جائے گا جب ملک کے حالات ٹھیک ہوں گے تو پھر کیسے چیزوں کو لے کے آگے بڑھنا ہے۔ مریم نواز شریف کی جارحانہ پالیسیاں جو ہیں وہ نقصان کا باعث بن رہی ہیں شہباز شریف صاحب کے لیے۔ مریم نواز شریف جو ہیں وہ عمران خان اور تحریک انصاف کے حوالے سے جارحانہ پالیسیوں کا ارادہ رکھتی ہیں۔ مریم نواز شریف کا کہنا ہے کہ جو عمران خان نے کیا ہے وہ اسے بھگتنا پڑے گا۔ مریم نواز شریف نے اپنی ٹیم بھی اس حوالے سے متحرک کر دی ہے، جو میڈیا میں ری ایکشن دینے کے لیے فوری طور پر تیار کی گئی ہے۔ مریم نواز شریف کی اس جارحانہ پالیسی کا سب سے زیادہ نقصان شہباز شریف کو ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ شہباز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ ہم آرام سے چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں، جبکہ مریم نواز شریف صاحبہ اپنے ساتھ، اپنے والد نواز شریف صاحب کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا اب حکومت میں آ کے اپوزیشن میں بیٹھے عمران خان سے بھرپور بدلہ لینا چاہتی ہیں، جبکہ دونوں کو پتہ ہے نہ عمران نے ان کے ساتھ زیادتی کی، نہ انہوں نے ان کے ساتھ زیادتی کریں گے۔ تاہم زیادتی کرنے والے تیسرے تھے، ان کو جا کے کوئی پوچھے، لیکن اس طرف تو یہ جائیں گے نہیں۔ شہباز شریف صاحب کی حکومت میں کس نوعیت کی کرپشن ہے، ریکارڈ لوٹ مار جاری ہے، اس کی میں ایک مثال دوں گا۔ پولیس کنسٹیبلز میں 8 لوگ میرے بھرتی کرو، ایک سردار یوسف کے صاحبزادے اور وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے نامعلوم وزارت شاہ جہان یوسف کی IG اسلام آباد سے یہ سفارش ہے۔ وہ کہتے ہیں جی کہ IG اسلام آباد سے سفارش یہ کی کہ ایسا لگتا ہے کہ ملک میں ایک لوٹ مار جاری ہے، اور میرے بندے وفاقی پولیس کے اندر 8 بندوں کو لگا دو، اور یہ معاون خصوصی ہیں، بغیر کسی محکمے کے ہیں۔ اگر ایک معاون خصوصی IG اسلام آباد کو کہتا ہے کہ میرے 8 بندوں کو وفاقی پولیس کے اندر لگا دو، تو آپ امیجن کیجئے کہ نہ کوئی کلیئرنس، نہ وہ کوئی کاغذات، نہ کوئی انٹرویو کا ٹیسٹ، تو بس یہ ہمارے بندے لگا دو، اور یہ اس ملک کے اندر جس کی لاٹھی اس کا بھینس جو قانون ہے، جو کہاوت کی وہ سچ ثابت ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ ہمارے بندے لگا دیجئے پولیس میں، بعد میں دیکھا جائے گا، اور وہ بھی وفاقی پولیس کے اندر لگا دیجئے۔ تو اگلی سٹوری کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنا فیڈ بیک دیجئے۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔